बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर सादिया मुमताज़ और आप देख रहे हैं गायनी टॉक्स। आपने देखा है कि हस्बे मामूल इस वक्त मैं अपने क्लिनिक में मौजूद नहीं हूं और मैं अपने लिविंग रूम में हूं और आपके साथ इस वीडियो के थ्रू कनेक्टेड हूं। आखिर ऐसा क्या हुआ कि मुझे बैठे बैठे अपने लिविंग रूम से ही ये वीडियो जो है वो शूट करनी पड़ी। मैं अपने मोबाइल को स्क्रॉल कर रही थी तो उसमें मैंने देखा कि बहुत सारे क्वेश्चंस जो थे वो आज के सुपर मून के बारे में स्पेशली प्रेग्नेंट खवातीन जो हैं उन्होंने पूछे हुए थे। बहुत से लोगों ने इसको आंसर भी किया, लोगों ने अपने वीलॉग्स भी बनाए। बल्कि जब मैं आज अपने क्लिनिक पर भी थी तो मुझे एक पेशेंट मेरे पास आई और उन्होंने कहा कि डॉक्टर साहिबा आज जैसा कि फुल मून है तो इसकी तो हमें कोई प्रिकॉशनरी मेजर नहीं लेनी एज अ प्रेग्नेंट लेडी, जैसे हमें सूरज ग्रहण या चांद ग्रहण पे लेनी पड़ती है। सो पहले तो मैंने उसको सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण का लेक्चर दिया। फिर हम आते हैं सुपर मून पे कि सुपर मून बेसिकली क्या है। सुपर मून जो है वो आज 3 और 4 जनवरी के दरमियान निकलने वाला चांद है, जो कि पाकिस्तान में 5:51 पे निकलेगा और थ्रू आउट द नाइट रहेगा और सुबह जाके ये गरूब होगा। और एक्चुअल में ये है कि इसका साइज जो है हमें 14 से अराउंड 20-25% जो है वो साइज में बड़ा नजर आता है और इसकी रोशनी जो है वो ओवरऑल जो रेगुलर मून है उसमें 30% से ज्यादा नजर आती है। ये एक सितारों और सैयारों का खेल है और इसको सुपर मून इसलिए कहा जाता है कि ये अपने साइज में बड़ा और अपनी रोशनी में ज्यादा है। एस्ट्रोनॉमिकली अगर देखा जाए तो ये बड़ा क्यों नजर आता है, क्योंकि जमीन से जो मून का ये डिस्टेंस है इस पर्टिकुलर टाइम पे वो जो डिस्टेंस है वो बेसिकली कम हो जाता है। सो दूर की चीजें जब जितनी दूर होती जाती हैं वो उतनी छोटी नजर आती हैं, जितनी करीब होती जाती हैं उतनी ही वो बड़ी नजर आती हैं। अब हम उससे रिलेट करते हैं कि बेसिकली लोग एक्सपेक्ट क्या करते हैं कि अगर सुपर मून है तो उससे प्रेगनेंसी पे क्या इफेक्ट्स होने वाले हैं। सबसे पहले तो ये कहा जाता है कि जब सुपर मून होता है तो उस दिन ज्यादा बच्चे पैदा होते हैं। ज्यादा बच्चे पैदा होने का मतलब ये है कि प्रीटर्म डिलीवरीज भी एड ऑन हो जाती हैं कि मून में जो उसकी रेडिएशंस है या उसकी कोई एनर्जी है वो लेबर को बिफोर टाइम इंड्यूस कर देती है, विच इज अ टोटल मिथ। लेबर इंडक्शन का मून से कोई ताल्लुक नहीं है। मून का अगर कोई रिलेशन है स्पेसिफिकली सुपर मून का तो वो सिर्फ समंदर में पाए जाने वाली जो लहरें हैं। आपने देखा होगा कि जो मदोजज़र होता है लहरों का, यानी लहरों का उतार चढ़ाव, इसको हम एब एंड फ्लो या मदोजज़र कहते हैं। जब 14वीं की रात होती है तो बेसिकली ये एब एंड फ्लो जो है ये ज्यादा हो जाता है ड्यू टू ग्रेविटेशनल फोर्स। लेकिन सुपर मून में क्योंकि चांद नीचे भी आ जाता है और 14वीं का भी होता है तो सिर्फ जो एनर्जी एक्स्ट्रा शो होती है वो समंदर के अंदर शो होती है। इसके अलावा किसी भी किस्म की ह्यूमन बॉडी एंड स्पेशली प्रेगनेंसी रिलेटेड जो है उस पर इसका कोई इफेक्ट नहीं होता। सेकेंडली मुझे ये कहा गया कि जी इसमें मिसकैरेजेस ज्यादा होते हैं। सुपर मून में जो बच्चे पैदा होते हैं यानी ओवरनाइट की 3 जनवरी की नाइट पे जो बच्चे पैदा होंगे उनमें कुछ इंट्यूशनल लेवल ज्यादा होगा और उनमें कुछ एबिलिटीज पाई जाएंगी जो कि नॉर्मल बच्चों से जो है वो डिफरेंट है। ये भी एक टोटल मिथ है, इसका रियलिटी से कोई ताल्लुक नहीं है। इंट्यूशनल इंटेलिजेंस या कोई भी किस्म की एबिलिटी जो है वो बाय बर्थ होती है। जो डिलीवरीज इस सुपर मून के टाइम पे होती हैं उनमें ब्लीडिंग जो है बहुत हैवी होती है, जिसको हम पीपीएच यानी कि पोस्टपार्टम हेमरेज कहते हैं। क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स ज्यादा होती है इसलिए खातून जो कि डिलीवरी होती है जिनकी, उनकी ब्लीडिंग ज्यादा होती है। सो दिस इज ऑल्सो अ मिथ। बच्चों की एबनॉर्मेलिटीज के साथ इसको कॉरिलेट किया जाता है, बिल्कुल उसी तरह से जैसे सूरज ग्रहण या चांद ग्रहण पे किया जाता है कि सूरज ग्रहण है या चांद ग्रहण है तो आपने कोई शार्प ऑब्जेक्ट पकड़ लिया तो बच्चे का होंठ कटा होगा, तालू कटा होगा, कोई उंगली कटी होगी, या अगर आप उसके सामने आ गए हैं तो बच्चे के ऊपर कोई मार्क होगा, कोई काला निशान होगा। सो ये जो सारी चांद ग्रहण और सूरज ग्रहण से रिलेटेड मिथ्स है उनको अब सुपर मून के साथ भी एसोसिएट कर दिया गया है, विच इज अ टोटल मिथ। आपने देखा है गांव में अक्सर लोग जो है वो बाहर उनको जो है ओपन एयर में सोते हैं तो उनमें भी ये कहा जाता है कि जो हामला खवातीन हैं वो या तो 14वीं की रात और या स्पेशली जब सुपर मून होता है तो वो उस रात में बाहर ना सोएं, क्योंकि कुछ ऐसी एनर्जीज आती हैं या कुछ ऐसे पैरा नॉर्मल एक्टिविटीज कुछ ऐसी होती हैं सुपर मून में
جو ان کی پریگنینسی کے لیے ہیزرڈس ہے. دیٹ از آلسو اے ٹوٹل myth. پھر ایک اور یہ کہا جاتا ہے کہ اگر سپر مون ہے تو کوئی بھی جو ہے حاملہ خواتین میں سے کوئی باہر واک نہ کرے, اس کو ایکسپوز نہ ہو, پھر وہی کہ وہ ریڈیشنز اینڈ انرجی اینڈ آل دیٹ. سو دیز آر ٹوٹلی myths. صرف ایک myth کو فالو کرتے کرتے آپ اپنی اس جو ایک 14 مون کی نائٹ ہے, جو ایک 14ویں کی رات ہے, تو اس کو آپ اپنی انزائٹی میں, اسٹریس میں, ٹینشن میں نہ گزاریں. یہ وہ ریزن تھی جس کی وجہ سے میں نے سوچا کہ ابھی ہی میں یہ ویڈیو بنا دوں, اور ہوپ فلی میں اس کو ایز سون ایز پاسبل جو ہے وہ اپلوڈ کروں گی تاکہ آپ تک جو ہے یہ جلدی سے جلدی پہنچ سکے. اب یہ myths بنتی کیوں ہیں, یہ myths اور یہ myth آئی, یہ ساری myths آئی کیوں کہ سپر مون میں, فل مون میں یہ پرابلمس ہیں. بیسیکلی یہ جنریشن ٹو جنریشن جو ہے انفارمیشن جو ہے وہ ٹریول کرتی ہے, اور جہاں تک میں نے دیکھا ہے ہمارا جو ایریا ہے, اسپیشلی یہ ساؤتھ ایشین ایریا, اس میں لوگ ڈاکٹرز کی بات سنیں یا نہ سنیں لیکن myths کو ضرور فالو کریں گے. میں اکثر جیسے اگر میرے پاس پیشنٹ آ کے مجھے کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب میں نے سنا ہے کہ یہ ہوتا ہے, تو میرا پرٹیکولرلی ان سے کوشچن ہوتا ہے. اب اسپیسیفکلی جو خواتین مجھ سے انٹریکٹ کر چکی ہیں وہ اس چیز کے ساتھ کوریلیٹ کریں گی کہ میں ان کو واقعی کہتی ہوں آپ نے کس سے سنا ہے, کیا آپ نے کسی ڈاکٹر سے سنا ہے یا اپنی پڑوسن سے, پھپھی, مامی, چاچی, تائی, ساس, مدر, ان سے سنا ہے. تو اگر تو ان سے سنا ہے تو دس از آل اے myth, نان فیکچوئل چیزیں ہیں, ان پہ آپ کو بالکل کسی طرح سے بھی ٹرسٹ نہیں کرنا. اور myths کو فالو کرنے کی بجائے بہت اچھی بات ہے کہ آپ اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں تاکہ جو آپ کا کوئی انکمفرٹیبل ٹائم گزرنے ہی والا ہے تو وہ آپ اس کو سکون سے گزار لیں. سو ان دا اینڈ پھر یہ بتاؤں گی کہ آج سپر مون ہے, سپر مون کو انجوائے کیجئے, لانگ ڈرائیو کیجئے, باہر جائیے, موسم بہت اچھا ہے, چاند دیکھیے, تصویریں کھینچیے, جو آپ کا دل چاہے وہ کرے. اس سپر مون سے آپ کی پریگنینسی پہ کسی قسم کا کوئی ایفیکٹ جو ہے وہ نہیں ہونے والا, بلکہ سپر مون کا ایک اور نام بھی ہے جس کو ولف مون بھی کہا جاتا ہے, کیونکہ یہ جنوری میں آیا ہے. تو جنوری میں کیونکہ جو ولفز ہیں, جو یورپین سائڈ پہ ولفز بہت زیادہ ہوتے ہیں تو ان کی ہاؤلنگ زیادہ ہوتی ہے فل مون پہ, تو اس وجہ سے اس کو ولف مون بھی کہا جاتا ہے. اور ولفز کی وجہ سے جیسے کہ آپ لوگوں نے دیکھا ہے بہت سی مسٹیکل موویز جو ہے وہ بنی ہوتی ہیں ویئر ولفز کے بارے میں, اور اس طرح سے جس میں ان کی ٹرانسفارمیشن ہو جاتی ہے. سو دیز آر آل جنریشن ٹو جنریشن ٹریولڈ myths جن کو آپ کو کسی صورت میں بھی فالو کر کے اپنے اوپر اپلائی نہیں کرنا. اور اس کو اگر ہم اس طرح سے لیں کہ ریلیجس پوائنٹ آف ویو سے بھی اگر ہم دیکھیں تو ہمارے مذہب میں بھی اس قسم کی کوئی ایسی سچویشن نہیں ہے جس میں ہمیں یہ بتایا گیا ہو. 1400 سال پہلے بہت ساری کلیریفیکیشنز وہ کر دی گئی تھیں جو اب آ کے سائنس ان کو پروو کر رہی ہے. سو اگر اس میں کہیں نہ کہیں کوئی پرابلم ہوتی, اس کا کوئی ریلیشن شپ ہوتا تو یہ باتیں ضرور بتائی جاتی. بلکہ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرزند حضرت ابراہیم کی وفات ہوئی تھی تو اس دن چاند گرہن لگا تھا. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسپیسیفکلی اینڈ کیٹیگوریکلی یہ بات کی تھی کہ یہ ستاروں کا اور سیاروں کا ایک طور طریقہ ہے, اس کا کسی کی زندگی, موت سے, بری خبر سے کوئی تعلق نہیں ہے. سو ایز مسلمس بھی ہم ان چیزوں پہ بلیو رکھتے ہیں کہ یہ سب جو ہے یہ توہمات ہیں, myths ہیں, اور ان کا ایک ریگولر اور نارمل لائف پہ کوئی اثر نہیں. تھینک یو سو مچ.